अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पंहिंजे प्रोग्राम लाहौर बेरो टाइम सां तव्हांजो मेज़बान कमाल लाशारी हाज़िर आहे। अॼु असां जंहिं महिमान फ़नकार सां मौजूदु आहियूं, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस बि आहे, त हुनजो गिनीज़ वर्ल्ड रिकॉर्ड में पिणु जेको आहे सो ऑडियो कैसेटुनि जे हवाले सां नालो पिणु अचे थो। हुनजो बहिराड़ी सां तालुक़ ऐं सननि कंहिं मज़हबी घराणे सां चई सघिजे थो, पर उतां हू निकिरी करे मौसीक़ी जी दुनिया में पेर पातो ऐं केतिरनि ई ॾहाकनि ताईं मौसीक़ी जी दुनिया में ऐं टॉप ते जेके से रहिया। जेतिरो ई हू पंजाब में मक़बूल रहिया, एतिरो ई सिंध में मक़बूल रहिया, एतिरो ई बलोचिस्तान में मक़बूल रहिया ऐं एतिरो ई ख़ैबर पख्तूनख्वा में जेके से मक़बूल रहिया। 80 जे ॾहाके खां पोइ वारा जेके ॾहाका अचनि था, 90 इवन 2000 ताईं सिंध जूं जेके शाइराऊं हुयूं, उते सिंध जो जेको पंहिंजे अलॻि अंदाज़ सां फ़नकार जलाल चांडे जूं जेकॾहिं असांखे ऑडियो कैसेट्स मार्केट में तमामु घणियूं मिलंदियूं हुयूं ऐं जेकॾहिं जलाल चांडे जूं तस्वीरूं असांखे शाहराउनि ते गाॾियुनि जे पोयां हुन जा फ़ोटू जेके से मिलंदा, उते ई हिन फ़नकार जूं जेके एतिरियूं मार्केट में ऑडियो कैसेटूं मिलंदियूं हुयूं ऐं एतिरी जेके से शाहराउनि ते जेके गाॾियुनि जे पोयां फ़ोटू लॻल हूंदा हुआ, ओतिरा ई जेके लॻल हूंदा हुआ। हूअं त सराइकी फ़नकार तौरु मशहूरु, पर मुख़्तलिफ़ 7 ज़बाननि में पिणु जेको हुनजी कैसेटूं ऐं सॉन्ग जेके अची चुका, जॾहिं त 40,000 जे क़रीब जेके आहिनि से सॉन्ग जेके आहिनि हुनजा मार्केट में जेको पिणु हिन मुनफ़रिद रिकॉर्ड आहे। केतिरनि ई ॾहाकनि खां मौसीक़ी जी दुनिया में पंहिंजी अलॻि जेका आहे सा हिकिड़ी हैसियत ऐं सुञाणप रखनि था। यकीनन अव्हां सभु सुञाणे विया हूंदो, यकीनन अव्हां सम्झी विया हूंदो, अॼु असां जंहिं महान फ़नकार सां आहियूं उनजो नालो पूरे मुल्क में चोटी जे फ़नकारनि में अचे थो। लोक थोरे फोक मौसीक़ी में पंहिंजी अलॻि सुञाणप रखंदड़ असां सां अॼु गॾु आहिनि अताउल्लाह ईसा खिलवी साईं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं कमाल भाई? ठीक हैं, खैरियत से? जी आया नहीं कहते हैं अपने प्रोग्राम में। बहुत बहुत शुक्रिया आपने मुझे अपने सिंधी बहन भाइयों से मिलने का मौका दिया। तौला साहब 40,000 तक सॉन्ग, इतनी मेमोरी के याद धुने फिर पेश करना। नहीं कमाल भाई, अब वो बातें नहीं रही, उम्र के साथ साथ सारी बातें होती है। अब यादाश्त अल्हम्दुलिल्लाह वोकल कॉर्ड मेरे अभी तक अल्लाह का करम है उसी तरह है, लेकिन यादाश्त का सिलसिला कमजोर हुआ है। अब बाद औक़ात होता है दोस्त फरमाइश करते हैं तो ज़हन में नहीं होती, तो अभी मैं किताबों का सहारा लेता हूँ और बाज़ गाने ऐसे भी सुन के मुझे हैरानी होती है कि ये भी मैंने गाया है, तो उनकी धुनें जहन में नहीं होती। हाँ, फिर थोड़ी देर मेहनत की जाए, यादाश्त को वापस लाया जाए, रिकॉल की जाए, तो कुछ न कुछ पल्ले पड़ जाता है। लेकिन चूँकि अल्हम्दुलिल्लाह इतना मैंने रेडियो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान टेलीविज़न के लिए, फोक हेरिटेज के लिए इतना गाया मैंने कि सबको अकबर रखना बड़ा मुश्किल काम। हमारे उस दिहाई के, जैसे मैंने शुरू में जिक्र किया था कि हमारे मुनफरद स्टाइल के जलाल चांडियो थे जो यकतारो पे। जलाल भाई से मेरी मुलाकात है। अच्छा। कराची में हमें 1-2 शो करने का, फिर पाकिस्तान टेलीविज़न की जो ऐसे इवेंट होते थे, सालगिरह होती थी या कोई अवार्ड के सिलसिले कौमी प्रोग्राम होते थे 14 अगस्त वगैरह पे, 23 मार्च पे, तो उसमें हम सारे बहन भाई इकट्ठे होते थे, सिंध से, बलोचिस्तान से, खैबर पख्तूनख्वा से, पंजाब से, कश्मीर से, सारे लोग आते थे और वहाँ मोहब्बतों का और मुलाकातों का जो अनमिट सिलसिला है वो आज भी है। सिंध से बहुत अच्छे अच्छे कलाकार जो अब हमारे साथ नहीं है, अल्लाह उन्हें गरीब के रहमत करे, उनके करीब रहने का। जलाल का मैं बता रहा था कि वो पढ़ा लिखा नहीं था, उसकी भी ऑडियो कैसेटों का वो भी ऐसे वहाँ की जो रिकॉर्ड था उसका भी अपना एक अंदाज था। बेशक बिल्कुल पढ़ा लिखा नहीं था, ऐसे वो भी अचानक शुरू से भी उसको शौक नहीं था, वो हादसाती तौर पे इस तरफ आ गया और असल में ऐसे की कलाम ऐसे याद किया कि कोई दूसरे को कहता था कि तू सुना मुझे, फिर वो याद करता था और इसी तरह उसका सिलसिला लास्ट तक चलता रहा जब तक वो। कमाल भाई, ये जो आर्टिस्ट होता है ये ऊपर से आता है, अल्लाह की तरफ से बुनियादी तौर पे वो आर्टिस्ट पैदा होता है, फिर उसको हालात पॉलिश करते हैं। चांडियो भाई को किसी ने आर्टिस्ट नहीं बनाया था, उसको अल्लाह ने उस धरती, खूबसूरत धरती पे
ایک خوبصورت پھول اتارا تھا جس کو پھر حالات نے پالش کیا. اس کا پڑھائی سے، اس کا کتابوں سے، اس کا کسی استاد سے کوئی نہیں، اوپر سے بنا بنایا آتا. اور پھر اللہ تعالیٰ اس کے لیے خود ہی راستے بناتا ہے. اب جلال چانڈیوں کو کس نے پروموٹ کیا؟ کسی نے نہیں. کسی نے اسپانسر نہیں کیا، کسی کمپنی نے اس کو کھڑا نہیں کیا. اس کو اللہ نے اتارا، اللہ نے فنکار بنا کے بھیجا، اور پھر اللہ نے اس کی مارکیٹنگ خود کی. اس نے اپنا نام بنایا. جیسا آپ بتا رہے ہیں، جیسا ہم بیٹھتے تھے تو باتیں ہوتی تھی کہ پڑھا لکھا نہیں ہوں، پھر بھی اللہ نے اس میں اتنے گائکی کے علاوہ ایک اچھا گلوکار ہونے کے علاوہ خوبصورت آدمی تھا. اس کا اٹھنا بیٹھنا، ادب، بڑی باتیں تھیں. صاحب یقیناً ہمارے چینل دیکھنے والے لوگ آپ کی باتیں ضرور دلچسپی سے سنیں گے، لیکن یہ ہے کہ ظاہر وہ کچھ نہ کچھ آپ سے سننا چاہیں گے تھوڑا بہت. وہ کمال بھائی، میں تو یہ کہوں گا کہ کسی دن آپ ایسا پروگرام بنائیں گے، کیونکہ بہت عرصہ ہوا مونٹیریئر سندھ نہیں جا سکا حالات کی وجہ سے. حالات بھی، میرا تو اپنا ملک ہے، میں تو جب چاہیں بلائیں میں حاضر ہونے کے لیے تیار ہوں. لیکن جیسا کہ آپ نے شروع میں کہا کہ اب وہ محفلیں سجتی نہیں، ماحول اس طرح کا ہو گیا، خوف و ہراس ہے لوگوں کے دلوں میں، کہیں ایسا نہ ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو. تو آپ کو ایسا ایک پروگرام بنائیں کہ میں اپنے سندھی بہن بھائیوں کے ساتھ میرا پورا آرکیسٹرا ہو، تو میری خدمات حاضر ہیں. ہم چلو فیس ٹو فیس نہیں تو آپ کے چینل کے تھرو اپنے سننے والوں میں پھر ان سے لائیو کال بھی لیں، ان کی فرمائشوں کا پتہ چلے، اور پھر ان کو سنایا جائے تو وہ ایک رنگ بنے گا. اور اگر ہم ضد کر دیں کہ ایسی کوئی بغیر کسی چیز سازوں کے میں استائی سنا دیتا ہوں آپ کو، لیکن وہ جو وہ تو نہیں ہوگی، مزہ پھر نہیں. بھی قمیض تیری کالی نی سونے پھلا والی، بھاویں سے تو ولات اساں کرنی نہیں رات، تینوں لے کے جانا میاں والی. قمیض تیری کالی نی سونے پھلا والی. اس طرح اگر کوئی استائی سندھی کے کسی ایک کی، وہ پھر مجھے کتابوں کا سہارا لینا کیونکہ کافی عرصہ ہوا میں منقطع ہوں. آپ کی محبت کے آپ نے مجھے اپنے سندھی بہن بھائیوں کے فیس ٹو فیس بات کرنے کا موقع دیا، سامنے بات کرنے کا. تو کوئی ایسا ایونٹ بنائیں، میں انشاءاللہ حاضر ہوں. ایک آپ کی اسٹارٹ سے لے کے اب تک، جیسے آپ نے بتایا کہ آپ کا اپنا اسٹائل تھا، اپنا مطلب اس کوئی کسی کی چھاپ نہیں ہے، کسی دوسرے کی کو دیکھ کے، کسی کو فالو کر کے. اس طرح درد رہا ہے شروع سے اب تک، کیا سبب تھا؟ جیسا میں نے پہلے عرض کیا کہ یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہوتا. آرٹسٹ یہاں نہیں بنتا. آپ ایم پی اے بنا سکتے، ایم این اے بنا سکتے، ڈاکٹر بنا سکتے، کچھ بھی بنا سکتے، آپ آرٹسٹ نہیں بنا سکتے. آرٹسٹ سے میری مراد سے گلوکار ہے، اچھا اداکار ہے، پینٹر ہے، وہ پتھر سے بت تراشتا ہے، مورتیاں بناتا ہے. یہ یہاں نہیں بنتے، یہ اوپر سے آتے. کہ اللہ اس کو کریٹ کرتا ہے. پھر ہاں، جیسا میں نے پہلے عرض کیا کہ حالات پالش کر دیں. میری محرومیت نے، میرے گلے میں جو چپ ہے یہ اللہ نے دی، حالات نے پالش ضرور کیا. محرومیت تھی، گھر کی مخالفت تھی، خاندان کی مخالفت تھی، پورے علاقے کی مخالفت تھی کہ یہ بچہ کس طرف جا رہا ہے، غلط کام کر رہا ہے، گھر سے نکال دینا، جائیداد سے آگ کر دینا، فیملی میں رشتہ نہ ہونا، یہ ساری محرومیاں ہیں. تو وہ مزید اس کو جو ہے. اور پھر میری قسمت دیکھیں کہ مجھے جو دوست احباب شاعر ملے، ہم بہت اکثر شامیں ہماری اکٹھی گزرتی تھی ان شعراء کے ساتھ. تو ان کو بھی اداس لکھنے کا بہت ملکہ تھا، یعنی ان کی شاعری میں. اب میں
मेरी कोई 80% 85% जो गायकी है उसमें सारा अलम है, दुख है। तो उन्हें भी इतने मसाइल से ही, इतनी परेशानियों से ही, इतनी ही दुखों से उनके हालात थे, महरूमियों से, कि वो लिखते ऐसा थे कि मैं फिर मेरी जो उदासी वाली आवाज़ है वो उसको मजीद निखार दी थी। तो तरतीब धुन जो थी, क्या वो आप ज़्यादा मैंने खुद काम किया, लेकिन मैं खुशकिस्मत हूँ कि मुझे इस मुल्क के, पड़ोसी मुल्क के बड़े अच्छे अच्छे म्यूज़िक डायरेक्टर के साथ बैठने का और काम करने का मौका मिला, और मैंने उनसे कुछ हासिल किया, कुछ सीखा। ये मेरी खुशकिस्मती रही। तो जिन दिनों में आपको कलाम इकबाल, नात और मुख्तलिफ सुने हुए जो गाने थे वो गाते थे, उस उम्र में तो खेलने का शौक होता था लगता है? मुझे कभी भी खेलने का शौक नहीं रहा, मुझे शुरू से ही गाने का शौक था, और मुझे कहीं 2 बंदे 4 बंदे मैंने गाना शुरू कर दिया। खेल से लगी नहीं शुरू से? नहीं। देखने की भी नहीं? देखने, इमरान की वजह से क्रिकेट देखने का शौक हो गया वाकई में। हाँ, अच्छा, सही। जैसे आपने कहा कि फैमिली में मसले थे, लड़का नहीं जाए उस तरफ, रिश्ता भी नहीं हुआ, फिर अज़दवाजी जिंदगी 4 शादियों तक पहुंची। वो फिर बंदा एक दफा भटक जाए तो फिर आवारा, वो उस जानवर की तरह जिधर मुंह आ जाए उधर ही चल पड़ता है, गाइड करने वाला ना हो। अच्छा। क्योंकि हम जिस सिस्टम में हैं, हम उस सिस्टम में आज भी, हमारी बेटी हो, हमारी बहन हो, तो हमारे वालिदैन उनकी शादियां करते हैं, वो रिश्ता देखते हैं, वो पसंद करते हैं, वो पूरा उनका आबा अजदाद चेक करते हैं कि ये हाँ लड़की कौन है, इसकी माँ कौन है, इसका बाप कौन है। मेरा तो कोई चेक करने वाला था नहीं। बस बहरहाल जिंदगी हमने खूब एंजॉय की, अल्लाह का बड़ा करम रहा, और अब मैं मेरे 4 बच्चे हैं माशाल्लाह, 2 बेटे हैं, 2 बेटियां हैं। अल्लाह का बड़ा करम है कि वो साहिब फन भी हैं और बड़े बाअदब बच्चे हैं अपने मुल्क पाकिस्तान से। अब मेरा बड़ा बेटा सावल, उसने यूके से तालीम मुकम्मल की, लेकिन अभी पाकिस्तान लौट आया कि मैं पाकिस्तान की खिदमत करूंगा जिस तरह भी कर सकूं। तो ये एक बड़ी बात होती है, वरना यूके में गया हुआ बच्चा जिसने सारी जिंदगी वहां गुजारी, उसकी वापसी तकरीबन नामुमकिन ही होती है। बहुत कम ऐसा देखा है हमने कि कोई बच्चा अमेरिका से, इंग्लैंड से वापस आके अपने मुल्क की खिदमत करे। जी नाज़रीन, प्रोग्राम जो सिलसिलो आखिरी हिस्से में आहे, वक्त थियो आहे नंढड़ी साही जो, वापस अची वेलकम बैक नाज़रीन। अतौला साहब, अपने जैसे बच्चे की बात की कि वो यूके में पढ़ा लिखा, पिछले दिनों आपने उनके एक एल्बम की लॉन्चिंग भी की, अब वो मुख्तलिफ फ़न की ज़िंदगी में कितना देखते हैं उसमें, वो कहाँ तक आगे जाएगा? उसमें टैलेंट तो है, लेकिन बात मेहनत की होती। अगर वो मेहनत करेगा तो यकीनन आगे जाएगा इंशाअल्लाह। उसका अपना एक स्टाइल है, मुझसे मुतासिर नहीं है वो, न मेरे स्टाइल में वो गाता है, उसका अपना स्टाइल है, एक नई बात है, लेकिन मेहनत शर्त है। अगर वो मेहनत करेगा दयानतदारी से तो यकीनन अल्लाह जल्ल शानु उसके हाथ पकड़े। पिछले दिनों जैसे ही अलमरा वाला प्रोग्राम था तो हमने बड़े अपने दौर के बड़े फनकारों को सुना, लेकिन जितने 3 फनकार थे, तीनों के बच्चे वहाँ परफॉर्म किया। शौकत अली साहब थे, उसके बेटे ने परफॉर्म किया, आप थे, आपके बेटे ने परफॉर्म किया, और हामिद अली खान थे, उसके बेटे ने परफॉर्म किया। तो ये क्या बच्चों पे ऐसे तो नहीं है कि आप कोई प्रेशराइज कोई चीज़? नहीं, मेरा बच्चा इंजीनियर है, सावल इंजीनियर है, और उस इंजीनियर में उसने मास्टर किया है, और फिर साउंड में उसने डिग्री की है। मेरा कभी ये वो नहीं था कि अब मेरा छोटा बच्चा है वो फिल्म मेकिंग में जा रहा है, वो यूके में यूनिवर्सिटी में पढ़ती है। अच्छा। मेरी बेटी स्पेन में है, वो हॉलीवुड के लिए काम कर रही है, एनिमेशन के क्या कहते हैं उसके लिए काम कर रही है।
تو میں نے ان کو یہ نہیں کہا کہ آپ گائکی کی طرف آئیں، ڈرامے کی طرف آئیں، فلم کی آئیں. میں نے کہا جس طرف آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بہتر آپ ذہنی، کیونکہ میں اس کرائسس سے گزر چکا ہوں، اس پرابلم سے گزر چکا ہوں کہ میرے والدین نے کہا کہ میں ڈاکٹر بنوں، میں آرمی میں جاؤں، جس طرح ہمارے خاندان کے بہت لوگ ہیں. لیکن میرا دل نہیں تھا، میری وہ اوقات نہیں تھی، میرا وہ ویژن نہیں تھا، میرا وہ شوق نہیں تھا کہ میں آرمی میں جاؤں، میں ڈاکٹر بنوں. میرے ساتھ فیملی کے اکثر لوگ آرمی میں ہیں اور بڑے اچھے اچھے عہدوں پہ ہیں. اب میں چونکہ اس پرابلم میں نے دیکھی ہوئی تھی تو میں نے کہا یار اگر میں ان کو مجبور کرتا ہوں کہ تم ڈاکٹر بنو یا تم، وہی سیم. ہاں میں اس سیم پروسیس میں نہیں جانا چاہتا. تو میں نے ان کو اپنی مرضی سے چھوڑا کہ یہ تمہارے سامنے ہے دنیا، جہاں پڑھنا چاہو دنیا کے کسی کونے میں حاضر ہوں. میری جتنی بھی وہ ہے قوت ہے، اوقات ہے، سمجھ بوجھ ہے، میں تمہاری ہیلپ کروں گا. آگے پڑھنا تم نے، اپنی فیوچر تم نے بنانا ہے، اپنے ملک کے لیے تم نے سوچنا ہے. سو اللہ کا کرم ہے کہ انہوں نے اپنے اپنے لیے ایک شعبہ پسند کیا اور اس میں میری بیٹی تو ماشاءاللہ اس وقت اسٹیبلش ہے، بڑے بڑے اداروں کے ساتھ کام کر رہی ہے، اسپین میں ہے، بارسلونا میں. چھوٹا بیٹا ہے وہ ابھی یونیورسٹی میں فلم میکنگ میں، وہاں جو بہت بڑا ادارہ ہے فلم میکنگ کا اس میں وہ کر رہا ہے. ساول نے انجینئرنگ کر لی ہے، ساؤنڈ ماسٹر بھی ہے. اور چھوٹی بچی ہے ادھر LGS میں پڑھ رہی ہے. دیکھیں اللہ کرم کرے. جیسے کہ ایک انڈس ویلی کہتے ہیں ہم، جہاں سے دریا گزرتا ہے جو پنجاب سے گزر کے سندھ تک پہنچتا ہے. اس انڈس ویلی کی جو لوگ ہیں ان کی جو ایک دوسرے کی کلچر، جیسے آپ نے بتایا کہ وہ بھی ایک صوفیوں کی دھرتی ہے، وہ بھی ہمارا کلچر ہے. تو کیا کہیں گے ہمارے سندھ کے صوفیوں کی دھرتی کے لوگوں کو؟ کوئی میں کمال بھائی میری خوش قسمتی، میں دریا سندھ کے کنارے پیدا ہوا اور میں گائک بنا. سندھ کی لہروں نے مجھے گانا سکھایا. میں تو سارا دن دریا سندھ کی، کیونکہ شہر میں تو کوئی سنتا نہیں تھا، شہر میں تو کوئی گانا نہیں دیتے. تو دریا سندھ کے کنارے یا کشتی میں چاندنی راتوں میں دریا سندھ کے سینے میں بیٹھ کے ہم، ایک ہارمونیم ہوتا تھا، ایک طبلہ ہوتا تھا، 5-7 دوست ہوتے تھے. ہم نے یہاں تک پہنچنے میں دریا سندھ نے، ہم اس کے پرلے کنارے پہ ہیں. ساری جوانی بچپن میرا وہیں گزرا. تو انہوں نے دریا سندھ نے مجھے گلوکار بننے میں بڑی مدد کی. کبھی کبھی سنتا ہوں، ایک میسج بھی ہے اپنے تمام پاکستانی بہن بھائیوں. تکلیف ہوتی ہے کہ میں پٹھان ہوں، میں سندھی ہوں، میں بلوچی ہوں. یہ نہیں ہونا چاہیے. ہم صرف اور صرف پاکستانی ہیں، مسلمان ہیں، بہن ہیں، بھائی ہیں. ہم جس دن یہ بات ہمارے دلوں میں، ہماری روح میں، اب کچھ لوگ اس کو بیس بناتے ہیں کہ جی ہمارے علاقے میں وہ بات نہیں ہے جو اس علاقے میں ہوں. میں پنجاب کے اس کونے پہ بیٹھا ہوں، مجھے اتنی پریشانیاں ہیں، میری اتنی محرومیاں ہیں. آج بھی پینے کا پانی میسر نہیں، آج بھی سڑک نہیں ہے، آج بھی کوئی اچھا سکول نہیں ہے، آج بھی ہمارے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں کوئی خاتون لیڈی ڈاکٹر نہیں ہے. تو ہم سب کے مسائل سیم ہیں، محرومیاں سیم ہیں. ہم یہ نہ کہیں کہ یہ اس کی وجہ سے، اس کی وجہ سے، اس کی وجہ، ہم سب ایک ہیں. اور ہم سب کو ایک بہن بھائی کی طرح ایک دوسرے کے معاملات کو سمجھنا چاہیے اور حل کرنے میں کم از کم ایک دوسرے کو بلیم نہیں کرنا چاہیے. میں نے شروع میں ہی کہا کہ گھر کا باپ اگر اچھا نہ ہو، وہ اولاد میں تقسیم برابر نہ کرے تو یہ اس کا وہ ہے، اس دھرتی کا قصور نہیں ہے. دھرتی تو ہماری ماں کی طرح، بھلے وہ سندھ ہو، بھلے وہ بلوچستان ہو، بھلے وہ پختونخوا ہو، بھلے وہ کشمیر ہو، میں تو اپنی ماں کی طرح احترام کرتا ہوں. خواہ وہ سکر ہو یا میاں والی ہو، پشاور ہو یا میاں والی ہو، کوئٹہ ہو یا میاں والی، سبی ہو، مظفر آباد ہو یا میرے لیے تو سارے ہی میری ماں کی طرح. اور مجھے، میری اولاد کو اگر اس دھرتی کے لیے کچھ کرنا پڑا تو میری جان بھی آ گئی.
کھانے میں کیا پسند ہے؟ کھانے میں میں نے کبھی تکلف نہیں کیا، جو مل گیا اسی کو مقدر سمجھ لیا. ویسے سالن اور 2 روٹیاں میرے لیے کافی، سالن کوئی بھی ہو. پہننے میں اپنا آپ نے مجھے ہمیشہ سلوار قمیض میں کرتا ہے، یہی سٹائل ہے. باہر بھی گئے تب بھی؟ مگر کبھی کبھی کوئی ایسی ایونٹ ہو جس میں سوٹ پہننا پڑ جائے تو، ورنہ نہیں. اب جب سے یہ ہمارے ملک کے حالات شروع ہوئے ہیں تو چونکہ ہم شلوار قمیض میں فوراً پہچانے جاتے ہیں کہ یہ پاکستانی ہے، تو ہمارا جو امیج خراب ہوا ہے اس کی وجہ سے شرمندہ بھی ہوتے ہیں کہ کتنی خوبصورت دھرتی ہے، کتنی پاک دھرتی ہے، اور ہمارے لیڈروں نے اس کو کہاں سے کہاں تک پہنچا دیا کہ آج ہم منہ شرماتے پھرتے ہیں، پاسپورٹ دکھاتے ہیں شرم آتی ہے کہ آگے سے جو بیہیویئر ان کا ہوتا ہے وہ میرے جیسے جس نے کبھی مکھی نہیں ماری اس کو بھی دہشت گرد سمجھتے ہیں. تو ان کا پھر جو بیہیویئر ہوتا ہے، طریقہ واردات ہوتا ہے، جو ان کا برتاؤ ہوتا ہے، اس سے تکلیف ہوتی ہے. تو اس لیے کبھی بھیس بدل لیتے ہیں پھر، ورنہ تو میرا پسندیدہ لباس شلوار قمیض. چلو صاحب، جیسے اس ماحول سے نکل کے اس ماحول تک پہنچے اور اپنے بچے ملک کے مختلف کونوں میں اچھی تعلیم تربیت اور اچھا کام کر رہے ہیں. ہمارے ہاں ایک ارینج میرج ہوتی ہے، ایک لو میرج آج کل ہے، کیا سمجھیں گے ایک باپ کے؟ ارینج میرج بہت ضروری ہے ہمارے سسٹم میں، اور میرے گھر میں ایک ایسی بیوی آ جائے گی جو میری ماں کو، میرے پھپھو کو، میرے مامے کو، میرے چاچے کو، میرے تائے کو نہیں جانتے، اس نے احترام کیا دینا ہے. تو اس لیے ارینج میرج جو صدیوں سے ایک سلسلہ ہمارا چلا آ رہا ہے، ان کو ہمارے بزرگ بے وقوف نہیں تھے. اب میرا بیٹا 50 سال کے بعد وہاں پہنچے گا جہاں میں آج کھڑا ہوں. کمپیوٹر یا کتابیں بچوں کو، پریکٹیکل لائف بہت مختلف ہے. استاد ہے زمانہ، وہ آپ کو سکھاتا ہے، کتابوں میں تو کچھ نہیں ملتا. میری تو یہ خواہش ہے کہ میرے بچوں کی ارینج میرج ہو، اور میرے جو سننے والے ہیں، دیکھنے والے ہیں، یہ میسج بھی ہے خاص طور پہ جوان نسل کہ ان سے میری ریکویسٹ ہے، شادی بھلے آپ دیکھ بھال کے کریں، پسند سے کریں. آپ کے خاندان میں بھی ایسی اچھی لڑکیاں ہوگی، پڑھی لکھی ہوگی، جو آپ کے پرابلم کو سمجھتی ہوں، آپ کی خاندانی مسائل کو سمجھتی ہوں، تاکہ فیوچر میں آپ کا جو ازدواجی زندگی ہے وہ ڈسٹرب نہ ہو، خراب نہ ہو. اگر وہ خراب ہوگی تو پھر آپ کی اولاد پہ اثر پڑے گا اور وہ ایک نسل پوری خراب ہوگی. جی ناظرین، ملک جے چوٹی جے لوک فوک فنکار جूं ॻाल्हियूं मां ॿुधियूं. तौला साहब जी महिरबानी, पंहिंजे क़ीमती टाइम मां असांखे वक़्तु ॾिनई. यकीनन अव्हां नाज़रीन तौला साहब जूं फ़नी ज़ाती ज़िंदगी जा जेके तजर्बा हुया उहे ॿुधा, ऐं उन सां गॾोगॾु तौला साहब जो चवणु हुयो त हिन वक़्तु मौजूदु हालतुनि में मुहबत ऐं हिकु क़ौम थियण जी ज़रूरत आहे. जॾहिं त हिन वक़्तु मुल्क जे मुख़्तलिफ़ हिसनि में जेके इनफ़रादी जेके सुञाणप थी वई आहे, तोड़े जो अहसास महरूमी जेके आहिनि उहे पंजाब में बि साॻियूं आहिनि, उहे बलोचिस्तान में बि साॻियूं आहिनि, तोड़े उहे अहसास महरूमी जेके सिंध में आहिनि उहे बि साॻियूं आहिनि. हिन वक़्तु ज़रूरत हिकु थियण जी आहे. जॾहिं त हिन वक़्तु को सचो लीडर को नज़र न पियो अचे, जंहिंजे करे ही हालतूं जेके आहिनि, उहो लीडर जेको मुल्क जे लाइ सोचे, उहो लीडर जेको क़ौम जे लाइ सोचे, उहो नज़र न पियो अचे. जॾहिं त अॼु जा जेके फ़नकार आहिनि उहे रातो राति जेके आहिनि से उहे फ़न जे बुलंदियुनि ताईं पहुचणु चाहिनि था. उन्हनि जो जेको रियाज़ आहे, उन्हनि जो जेको प्रैक्टिकल आहे, उहो जेको फ़नी कैरियर आहे उहो ख़तमु थी वियो आहे, जंहिंजे करे उहे घणो देरि ताईं यादि नथा रहनि. तौला साहब सां ॻाल्हियुनि जो जेको सिलसिलो हुयो तमामु तफ़सीली थियो. इंशाअल्लाह ॿिए भेरे कंहिं ॿिए फ़नकार सां, ॿी कंहिं हस्ती सां, ॿिए कंहिं आर्टिस्ट सां अव्हां सां गॾु हूंदासीं. तेसिताईं पंहिंजे मेज़बान कमाल लाशारी खे ॾींदा इजाज़त.